बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र व मा अदराक मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मत्लइल फ़ज्र। लैलतुल क़द्र की चूँकि आने वाला अशरा सारा लैलतुल क़द्र की तलाश में अल्लाह के नेक बंदे इत्तिकाफ़ भी करते हैं और उसके लिए तैयारी में भी होते हैं। तो हज़रत हकीमुल उम्मत का जो बयानुल कुरान से इसका तर्जमा है वो शुरू किया हुआ था हम लोगों ने। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर तक हम पहुँचे थे कि ये 1000 महीनों से बेहतर है, यानी 1000 महीने तक इबादत करने का जिस कदर सवाब है इससे ज़्यादा शब कदर में इबादत करने का सवाब है। इस ज़ाती का इल्म भी नहीं कि कितने ज़्यादा है। तनज़्ज़ुलुल मलाइका, इस रात में फ़रिश्ते उतरते हैं। अल्लामा राज़ी रहमहुल्लाह लिखते हैं कि मलाइका ने जब इब्तिदा में तुझे देखा था हज़रत इंसान को तो तुझसे नफ़रत ज़ाहिर की थी और बारगाह आली में अर्ज़ किया था कि ऐसी चीज़ को आप पैदा फरमाते हैं जो दुनिया में फ़साद करे और खून बहावे। उसके बाद वालिदैन ने जब तुझे अव्वल देखा था जबकि तू मन्नी का कतरा था तो तुझसे नफ़रत की थी, हत्ता कि कपड़े को लग जाता तो कपड़े को धोने की नौबत आती। लेकिन जब हक़ ताला ने इस कतरे को बेहतर सूरत पर रहमत फरमाई तो वालिदैन को भी शफ़क़त और प्यार की नौबत आई। और आज जब कि तौफ़ीक़ इलाही से शब कदर में मार्फत इलाही और तात रब्बानी मशगूल है तो मलाइका भी अपने उस फ़िक्र की माज़रत करने के लिए उतरते हैं। वर्रूह फ़ीहा, और इस रात में रूहुल कुद्स यानी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी नाज़िल होते हैं। रूह के मानी में मुफ़स्सिरीन के चंद कौल हैं। जमहूर का यही कौल है कि जो ऊपर लिखा गया है कि इससे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मुराद हैं। अल्लामा राज़ी रहमहुल्लाह ने लिखा है कि यही कौल ज़्यादा सही है और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की अफजलियत की वजह से मलाइका के ज़िक्र के बाद ख़ास तौर से उसका ज़िक्र फरमाया। बास का कौल है कि रूह से मुराद एक बहुत बड़ा फ़रिश्ता है कि तमाम आसमान और ज़मीन उसके सामने एक लुक़्मे के बक़दर हैं। बास का कौल है कि उससे मुराद फ़रिश्तों की एक मख़सूस जमात है जो और फ़रिश्तों को भी लैलतुल क़द्र ही में नज़र आते हैं, बाकी औक़ात में नज़र नहीं आते। चौथा कौल ये है कि ये अल्लाह की मख़सूस मखलूक है जो खाते पीते हैं मगर न फ़रिश्ते हैं न इंसान। पाँचवें यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुराद हैं जो उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारनामे देखने के लिए मलाइका के साथ उतरते हैं। छठा कौल ये है कि ये अल्लाह ताला की ख़ास रहमत है, यानी इस रात में मलाइका नाज़िल होते हैं
اور ان کے بعد میری رحمت خاص نازل ہوتی ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی چند اقوال ہیں، مگر مشہور قول پہلا ہی ہے۔ سنن بہقی میں حضرت انس رضی اللہ عنہ کے واسطے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ شب قدر میں حضرت جبریل علیہ السلام فرشتوں کے گروہ کے ساتھ اترتے ہیں اور جس شخص کو ذکر وغیرہ میں مشغول دیکھتے ہیں اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ امر، اپنے پروردگار کے حکم سے ہر امر خیر کو لے کر زمین کی طرف اترتے ہیں۔ مظاہر حق میں لکھے کہ اس رات میں ملائکہ کی پیدائش ہوئی اور اسی رات میں آدم کا مادہ جمع ہونا شروع ہوا اور اسی رات میں جنت میں درخت لگائے گئے، اور دعا وغیرہ کا مقبول ہونا تو بکثرت روایات میں وارد ہے کہ اس رات دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ در منصور کی ایک روایت میں ہے کہ اس رات میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھائے گئے اور اسی رات میں بنی اسرائیل کی توبہ قبول ہوئی۔ سلام، وہ رات سراپا سلام ہے، یعنی تمام رات ملائکہ کی طرف سے مومنین پر سلام ہوتا رہتا ہے کہ ایک فوج آتی ہے اور دوسری جاتی ہے۔ جیسا کہ بعض روایت میں اس کی تصریح ہے یا یہ مراد ہے کہ یہ رات سراپا سلامتی ہے، شر و فساد وغیرہ سے امن ہے، حتیٰ مطلع الفجر، وہ رات انہی برکات کے ساتھ ہے، تمام رات طلوع فجر تک رہتی ہے۔ یہ نہیں کہ رات کے خاص حصے میں یہ برکت ہو اور کسی میں نہ ہو، بلکہ صبح ہونے تک ان برکات کا ظہور رہتا ہے۔ اس صورت شریفہ کے ذکر کے بعد خود اللہ جل جلالہ کے کلام پاک میں اس رات کی کئی نوع کی فضیلتیں ارشاد فرمائی گئی ہیں۔ احادیث کے ذکر کی ضرورت نہیں رہتی، لیکن احادیث میں بھی اس کی فضیلت بکثرت وارد ہوئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے عبادت کے لیے کھڑا ہو، اس کے لیے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ کھڑے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھے، اور اسی حکم میں یہ بھی ہے کہ کسی اور عبادت، تلاوت، ذکر وغیرہ میں مشغول ہو۔ اور ثواب کی امید رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ریا وغیرہ کسی بدنیتی سے کھڑا نہ ہو، بلکہ اخلاص کے ساتھ محض اللہ کی رضا اور ثواب کے حصول کی نیت سے کھڑا ہو۔ خطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ثواب کا یقین کر کے بشاشت قلب سے کھڑا ہو، بوجھ سمجھ کر بددلی کے ساتھ نہیں۔ کھلی ہوئی بات ہے کہ جس قدر ثواب کا یقین اور اعتقاد زیادہ ہوگا، اتنا ہی عبادت میں مشقت کا برداشت کرنا سہل ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ جو شخص قرب الہی میں جس قدر ترقی کرتا جاتا ہے، عبادت میں انہماک زیادہ ہوتا رہتا ہے۔ نیز یہ معلوم ہو جانا بھی ضروری ہے کہ حدیث بالا اور اس جیسی حدیث میں گناہوں سے مراد علماء کے نزدیک صغیرہ گناہ ہوتے ہیں، اس لیے کہ قرآن پاک میں جہاں کبیرہ گناہوں کا ذکر آتا ہے، ان کو الا من تاب کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اسی بنا پر علماء کے اجماع ہے کہ کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا۔ بس جہاں حدیث میں گناہ کے معاف ہونے کا
ذکر آتا ہے علماء اس کو صغیر کے ساتھ مقید فرماتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر